अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कॉस्मोपॉलिटन के साथ मैं हूं आपकी मेजबान कुरतुलैन गफ्फार। नाज़रीन, कॉस्मोपॉलिटन एक ऐसा प्रोग्राम जिसमें न सिर्फ मुल्क की सियासत के हवाले से आपको बाखबर रखा जाता है, बल्कि जिंदगी के हर शोबे की खास खास खबरें आप तक पहुंचाई जाती हैं। मुल्क में एक तरफ तो सेनेट इलेक्शन का हंगामा बरपा है, तो दूसरी तरफ मुख्तलिफ हलकों में होने वाले जिमनी इलेक्शंस और इसके दौरान कारकुनों के दरमियान झगड़ों की खबरें भी मीडिया की जीनत बनती रही हैं। आज के कॉस्मोपॉलिटन में बहुत सारी खबरें आप तक पहुंचाई जाएंगी, तो चलिए अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। मैं आपको बताऊंगी इस हफ्ते शहर कराची का मुकम्मल अहवाल, लेकिन पहले चलते हैं लाहौर, जहां महानूर हमारी मुंतजिर हैं और हमें बताएंगी लाहौर का अहवाल। जी महानूर। शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन और मैं हूं महानूर इफ्तिखार। तो शामिल करते हैं इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस। लाहौर में पोलो चैंपियनशिप का हुआ इनाकाद, गैर मुल्की खिलाड़ियों ने की शिरकत। बागात के शहर लाहौर में 50 पुरानी पौधों की नर्सरियां खत्म। रावी के दूसरे किनारे वाक़िया मकबरा जहांगीर के गिर्द कूड़ा करकट के ढेर लग गए। पंजाब में पाए जाने वाली जंगली हयात पर पहली डॉक्यूमेंट्री तैयार। पाकिस्तान की एक और बेटी ने किया है पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन। शहर लाहौर PSL के रंगों में रंग गया और लाहौर के एक शॉपिंग मॉल में हुआ एक रोज़ा नुमाइश का एहतमाम। जी तो नाज़रीन, लाहौर का अहवाल आपने जान लिया। अब रुख कर लेते हैं इस्लामाबाद का, जहां रजिया खान हमें बताएंगी शहर इक़्तिदार का अहवाल। जी रजिया। शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शहर इक़्तिदार से मैं हूँ रजिया खान। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। मेहनत काश्तकार करता है और फायदा मिडल मैन उठाता है। वजीर आज़म की गाजी बरोथा में शजरकारी मुहिम के इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कौमी असम्बली का हंगामा खेज इजलास, बिजली की कीमतें बढ़ने पर अपोजिशन का एहतजाज। रमजानुल मुबारक से कबल महंगाई अरूज पर, यूटिलिटी स्टोर्स पर घी और कुकिंग ऑयल की कीमतों में इजाफा। गवादर क्रिकेट ग्राउंड बरतानवी हाई कमिश्नर को भी भा गया। एक दिन इंग्लिश क्रिकेट टीम भी इस ग्राउंड पर खेलेगी, बरतानवी हाई कमिश्नर। वज़ीर आज़म की रोशन पाकिस्तान डिजिटल अकाउंट्स की तकरीब से खिताब। समंदर पार पाकिस्तानी हमारा सबसे बड़ा असासा है। वज़ीर आज़म मोहम्मद अली सतपारा दुनिया में नहीं रहे, साजिद अली सतपारा। गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत का सिविल एजाज़ात का ऐलान। 60 साल या इससे ज़्यादा उम्र के तमाम शहरियों के लिए कोरोना वैक्सीनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन का आगाज़। मार्च के पहले हफ्ते में इन शहरियों के लिए वैक्सीनेशन का आगाज़ कर दिया जाएगा। जी तो नाज़रीन, लाहौर और इस्लामाबाद का अहवाल आपने जान लिया। अब हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं, लेकिन पहले जान लेते हैं इन खबरों की हेडलाइंस। कराची में 16 फरवरी को होने वाले जिमनी इलेक्शन में हंगामा आराई और फायरिंग। अपोजिशन लीडर सिंध की गिरफ्तारी। पीपल्स पार्टी और PTI के रहनुमाओं की एक दूसरे पर संगीन इल्जामात। मर्दमशुमारी के मामले पर PSP के चेयरमैन मुस्तफा कमाल की PTI पर खुली तनकीद। MQM को भी निशाना बना डाला। और इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम खेल के मैदान में तो शोहरत रखती ही है, लेकिन टेक्नोलॉजी के मैदान में भी किस तरह नौजवानों की हौसला अफजाई कर रही है, ये सब जानेंगे आप इसी प्रोग्राम में। महकमा दाखिला सिंध ने कराची की तमाम अहम शाहराहों पर 60 रोज के लिए हर किस्म के एहतजाज और धरनों पर पाबंदी आयद कर दी। न्यू कराची के एक घर में मियां बीवी का लर्जा खेज कत्ल, दोनों को कत्ल किया गया, पुलिस तहकीकात में मसरूफ। कराची में 3 जनवरी को होने वाला पुलिस मुकाबला जाली था, इंक्वायरी रिपोर्ट में नौजवान को बेकसूर करार दिया गया। और जामिया कराची के असिस्टेंट प्रोफेसर पर IBA के तलबा और गार्ड का तशद्दुद, CCTV फुटेज सामने आ गई। और सिंध वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट ने रिवायती चिड़ियों की स्मगलिंग नाकाम बना दी। जी तो नाज़रीन, अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं इस पहली खबर से कि PSL की बेहतरीन टीम इस्लामाबाद यूनाइटेड खेल के मैदान में तो खूब जोहर दिखाती है, लेकिन इसके साथ साथ टेक्नोलॉजी के मैदान में भी नए स्टार्टअप्स की हौसला अफजाई में इस्लामाबाद यूनाइटेड सबसे आगे है। पिछले साल की तरह इस साल भी इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम ने दीगर माहिरीन के साथ नए स्टार्टअप्स के फाइनल मुकाबले में कामयाब होने वालों को दिल खोलकर दाद दी। इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम TSL की मजबूत टीमों में से एक है। खेल के मैदान में उनकी कारकर्दगी से सब वाकिफ हैं, लेकिन टेक्नोलॉजी के मैदान में भी इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम नए स्टार्टअप्स की हौसला अफजाई कर रही है, जो कि बहुत खुशाइंद है। पिछले साल भी इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम ने स्टार्टअप्स की हौसला अफजाई के लिए फाइनल मुकाबलों में शिरकत करके नए स्टार्टअप्स की हौसला अफजाई की थी
اور اس سال بھی روایت کو برقرار رکھا گیا ہے۔ ٹیکنالوجی کے میدان میں نوجوان اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کرتے ہیں، ان کی ایجادات ملک بھر میں ایک پلیٹ فارم پر پیش کی جاتی ہیں اور پھر فائنل میں پہنچنے والوں کو انعامات سے نوازا جاتا ہے۔ اس سال 130 نئے اسٹارٹ اپس نے مقابلوں میں حصہ لیا تھا، جن میں 8 منتخب آئیڈیاز کے درمیان فائنل مقابلہ تھا۔ کامیاب اسٹارٹ اپس کے انتخاب میں اسلام آباد یونائیٹڈ کے کھلاڑیوں کے علاوہ ٹیم کے کوچ اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے اونر علی نقوی نے بھی حصہ لیا۔ یہ فائنل مقابلے آن لائن منعقد کیے گئے تھے۔ اسلام آباد یونائیٹڈ کے علاوہ نیشنل انکیوبیشن سینٹر نیسٹ.io کے ماہرین نے بھی بطور جیوری جج شرکت کی۔ اسلام آباد یونائیٹڈ کے کھلاڑیوں نے مرتضی زہیب کی تیار کردہ بولنگ کرانے والی مشین، زرعی مقاصد کے لیے ڈرون استعمال کرنے والے سید عظمت کے آئیڈیاز میں خصوصی دلچسپی لی، جبکہ خواتین کے پیش کردہ آئیڈیاز کو بھی خوب سراہا گیا۔ کھیلو کرکٹ کے اسٹارٹ اپ کو اس مقابلے کا فاتح قرار دیا گیا۔ آئی ٹی سے تعلق رکھنے والے ماہرین نے ملک میں ٹیکنالوجی کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے اور نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کے لیے اسلام آباد یونائیٹڈ کے کردار کو سراہا۔ ماہرین نے امید ظاہر کی کہ اسلام آباد یونائیٹڈ کی ٹیم اسی طرح مستقبل میں بھی نئے اسٹارٹ اپس کی حوصلہ افزائی کرتی رہے گی۔ جی تو ناظرین، یہاں وقت ہوا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا، کہیں مت جائیے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، پی ایس پی کے چیئرمین نے مردم شماری کے معاملے پر وفاقی حکومت کو خوب آڑے ہاتھوں لیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی نے کراچی والوں کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے۔ اگر کراچی والوں نے موجودہ مردم شماری کو تسلیم کر لیا تو کراچی والوں کی آنے والی نسلیں محکوم ہو جائیں گی۔ ناظرین، کراچی میں 16 فروری کو ہونے والا ضمنی الیکشن ہنگامہ آرائی سے بھرپور تھا۔ اس الیکشن میں نہ صرف پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے کارکن آپس میں لڑتے رہے، بلکہ دونوں جماعتوں کے سیاسی رہنما بھی ایک دوسرے پر الزامات لگاتے رہے۔ جب بھی ملک میں الیکشن کا وقت آتا ہے، اس وقت سیاسی جماعتوں کے کارکنوں کے درمیان مختلف حلقوں میں ہنگامہ آرائی کی اطلاعات بھی آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ سیاسی کارکنوں کے درمیان ہنگامہ آرائی کی یہ روایت صرف جنرل الیکشن تک ہی محدود نہیں، بلکہ ضمنی الیکشن میں بھی عموماً یہی صورتحال دیکھنے کو ملتی ہے۔ ایکسپریس نیوز کے نمائندے وکیل راؤ کے مطابق کراچی میں 16 فروری کو حلقہ پی ایس 88 میں ضمنی الیکشن ہوا۔ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے امیدوار آمنے سامنے تھے۔ اس دوران دونوں جماعتوں کے کارکن پورا دن آپس میں گتھم گتھا ہوتے رہے۔ لڑائی جھگڑے اور ہنگامہ آرائی کی وجہ سے پولیس نے وہاں موجود سیاسی کارکنوں پر لاٹھی چارج بھی کیا۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر پی ٹی آئی سندھ کے مرکزی رہنما اور اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ کو ہنگامہ آرائی کے الزام میں پولیس نے حراست میں بھی لے لیا۔ حلیم عادل شیخ کی گرفتاری کے بعد ایس ایس پی ملیر آفس کے باہر پی ٹی آئی کے کئی رہنما پہنچ گئے اور کارکنوں کی بڑی تعداد جمع ہو گئی، جس پر پولیس نے مزید نفری طلب کر لی۔ اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ کے خلاف میمن گوٹ تھانے میں مقدمہ سرکار کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ مقدمے میں انسداد دہشت گردی، سرکار کے کام میں مداخلت، ہنگامہ آرائی، ہوائی فائرنگ سمیت دیگر دفعات شامل کی گئیں۔ حلیم عادل شیخ کے 3 سیکیورٹی گارڈز کے خلاف بھی 3 مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ دوسری طرف اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ نے پولنگ شروع ہوتے ہی پریس کانفرنس میں الزام لگایا کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے ان پر حملے کا منصوبہ بنا لیا گیا ہے۔ بعد ازاں مبینہ طور پر ان کی گاڑی پر فائرنگ ہوئی۔ اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ اور پی ٹی آئی کے کارکن صوبائی اسمبلی ملک شہزاد اوان نے اسے قاتلانہ حملہ قرار دیا اور اس کا ذمہ دار وزیر اعلیٰ سندھ کو قرار دیا۔ اس حوالے سے میمن گوٹ تھانے میں ایف آئی آر کے لیے درخواست بھی جمع کرا دی گئی ہے۔ ناظرین، کچھ دن پہلے سندھ کے مشیر جیل خانہ جات اعجاز جاکھرانی نے ڈسٹرکٹ جیل ملیر کا دورہ کیا۔ اس دوران انہوں نے ایک ورکشاپ اور ایک اسپتال کی نئی عمارت کا افتتاح بھی کیا۔ اس ورکشاپ کا مقصد قیدیوں کو ہنرمند بنانا ہے۔ اس موقع پر ان کے ساتھ آئی جی جیل خانہ جات بھی موجود تھے۔ ناظرین، محکمہ داخلہ سندھ نے کراچی کی اہم شاہراہوں پر احتجاج اور دھرنے پر پابندی لگا دی ہے۔ اس پابندی کا اطلاق 60 روز کے لیے ہوگا۔ محکمہ داخلہ سندھ کے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق موٹر وے، نیشنل ہائی وے، ناردرن بائی پاس اور شاہراہ فیصل ایئرپورٹ روڈ پر احتجاج اور ریلیوں پر پابندی ہوگی۔ اس کے علاوہ ماڑی پور روڈ، کورنگی انڈسٹریل ایریا، پی اے ایف روڈ، شاہراہ پاکستان پر بھی احتجاج نہیں ہوگا۔ لیاری ایکسپریس وے، سپر ہائی وے کراچی، ریلوے اسٹیشنز اور ریلوے ٹریک پر دھرنا دینے پر پابندی ہوگی۔ محکمہ داخلہ سندھ کے مطابق
سندھ کو دوسرے صوبوں سے ملانے والی RCD شاہراہ پر بھی کسی قسم کی کسی جماعت کی طرف سے احتجاج نہیں کرنے دیا جائے گا۔ مجموعی طور پر صوبے بھر میں 20 سے زائد مقامات پر احتجاج اور دھرنا قابل سزا جرم تصور کیا جائے گا۔ جی تو ناظرین، بات کرتے ہیں کراچی میں پیش آنے والے ایک افسوسناک واقعے کے بارے میں۔ کچھ دن پہلے نیو کراچی کے علاقے میں ایک گھر سے میاں بیوی کی لاشیں ملیں۔ ان دونوں میاں بیوی کو نامعلوم ملزمان نے تیز دھار آلے اور وزنی چیز کے وار سے قتل کیا تھا۔ پولیس نے جائے وقوع سے فنگر پرنٹ سمیت دیگر شواہد حاصل کر کے گھر کو سیل کر دیا ہے۔ جی تو ناظرین، اب بات کرتے ہیں کراچی پولیس کے ایک اور جعلی پولیس مقابلے کی۔ 3 جنوری کو کراچی میں سائٹ اے تھانے کی حدود میں ہونے والا پولیس مقابلہ جعلی ثابت ہوا ہے۔ ابتدائی انکوائری رپورٹ کے مطابق مقابلے میں مرنے والا نوجوان بے قصور تھا۔ اس مقابلے کی ذمہ دار پولیس اہلکار واقعے کے بعد مفرور ہیں۔ اس واقعے کی انکوائری کی ذمہ داری SSP ملیر کے سپرد کر دی گئی ہے، جنہوں نے انکوائری رپورٹ میں نوجوان کو بے قصور قرار دیا ہے۔ آئندہ چند روز میں یہ تحقیقاتی رپورٹ ایڈیشنل IG کراچی کو پیش کر دی جائے گی۔ ناظرین، پروگرام میں ایک اور خبر شامل کریں گے کہ 13 فروری کو جامعہ کراچی کے اسسٹنٹ پروفیسر پر IBA کی یونیورسٹی کے طلبہ اور گارڈز نے مبینہ طور پر تشدد کیا، جس کی CCTV فوٹیج بھی منظر عام پر آ چکی ہے۔ یہ واقعہ شام 7:30 بجے پیش آیا تھا۔ جامعہ کراچی کی انتظامیہ نے اس واقعے کا مقدمہ درج کرانے کے لیے تھانے میں درخواست جمع کرا دی ہے۔ جامعہ کراچی کے اساتذہ نے اس واقعے کے بعد احتجاج بھی کیا۔ سندھ وائلڈ لائف نے مسافر بس کے ذریعے روایتی چڑیوں کی سمگلنگ ناکام بنا دی۔ تفصیلات کے مطابق تقریباً 7,500 چڑیاں مسافر بس کے ذریعے مہیڑ کے علاقے سے کراچی لائی جا رہی تھیں۔ ان چڑیوں کو ممکنہ طور پر ایمپریس مارکیٹ میں فروخت کیا جانا تھا، لیکن وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ نے ان چڑیوں کو بازیاب کرا دیا۔ اس کارروائی کے دوران ایک ملزم کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ بعد ازاں ان چڑیوں کو آزاد کر دیا گیا۔ کئی سالوں سے ان روایتی چڑیوں کے بے دریغ شکار کی وجہ سے ان کی نسل معدوم ہونے کا خطرہ بڑھ گیا تھا، جس کی وجہ سے محکمہ تحفظ جنگلی حیات نے چڑیوں کے شکار کے لیے جاری پرمٹ منسوخ کر دیے تھے اور ان کے شکار پر مکمل پابندی عائد کر رکھی تھی۔ لیکن اس کے باوجود قانون شکنی کے عادی افراد ان چڑیوں کو شکار بھی کرتے تھے اور انہیں فروخت بھی کرتے تھے۔ اس حوالے سے اگر سخت سزائیں یا بھاری جرمانے عائد کیے جائیں تو روایتی چڑیوں کی سمگلنگ کا سلسلہ روکا جا سکتا ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھا شہر کراچی کا ہفتے بھر کا احوال۔ اب مجھے دیجیے اجازت اور بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گی ماہنور افتخار۔ ویلکم بیک ناظرین، بات کر لیتے ہیں کاسموپولیٹن کی پہلی سٹوری کی۔ شہر لاہور میں پولو چیمپئن شپ کا انعقاد ہوا، جس کی خاص بات غیر ملکی کھلاڑیوں کی شرکت تھی۔ فائنل میچ میں مقابلہ ٹیم وائٹ کا ٹیم بلیک سے تھا، جس میں چیمپئن شپ کی فاتح ٹیم وائٹ رہی۔ پولو چیمپئن شپ میں شریک غیر ملکی کھلاڑیوں نے شہر لاہور میں پولو میچ کو خوب انجوائے کیا۔ دیکھیے میاں اصغر سلیمی کی یہ رپورٹ۔ لاہور میں ایبک پولو چیمپئن شپ اختتام پذیر ہو گئی۔ ٹیمیں پاکستان، انگلینڈ، ارجنٹائن، فرانس، ایران، اٹلی اور چلی کے کھلاڑیوں پر مشتمل تھیں۔ پاکستان کے ساتھ ارجنٹائن سے آنے والے کھلاڑیوں پر مشتمل ٹیم وائٹ اور ٹیم بلیک فائنل تک پہنچنے میں کامیاب رہیں۔ ٹیم وائٹ نے ٹائٹل مقابلہ 8 کے مقابلے میں 10 گول سے اپنے نام کر کے شائقین سے بھرپور داد وصول کی۔ ہم 3 لیگ میچز بڑے ٹف کھیل کے فائنل میں آئے اور فائنل بھی جیسا آپ نے دیکھا بڑا ٹف تھا۔ Every time I came here I'm very happy. I'm very glad to play here in Pakistan. اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی جنوبی افریقن ہائی کمشنر برائے پاکستان مسٹر متزیکا تھے، جنہوں نے کھلاڑیوں کی انعامات کے ذریعے حوصلہ افزائی کی۔ لیجیے جناب، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ شہر لاہور جو باغوں کا شہر کہلایا جاتا تھا، یہاں 50 سال پرانی پودوں کی نرسریاں ختم ہونے کا انکشاف ہوا ہے، جس سے ہزاروں قیمتی پودے ضائع ہو گئے۔ نرسری مالکان کا موقف ہے کہ انہوں نے نرسریوں کے لیے جگہ لیز پر لی تھی، تو دوسری طرف اسسٹنٹ کمشنر ماڈل ٹاؤن کا کہنا ہے کہ نرسریوں کو لیز کی مدت پوری ہونے پر ختم کیا گیا۔ لیکن اب ان 50 سال پرانی نرسریوں کے ختم ہونے سے شہر لاہور میں آج کل زہریلی اسموک کا راج ہے۔ فضائی آلودگی کو ختم کرنے میں نرسریوں کا اہم کردار ہے۔ انتظامیہ کو فوری اقدامات اٹھانے ہوں گے۔ دیکھیے آصف محمود کی یہ رپورٹ۔ باغات کے شہر لاہور میں 50 سال پرانی پودوں کی نرسریاں ختم۔
हज़ारों कीमती पौधे ज़ाया हो गए। चंद रोज़ पहले जहां हज़ारों पौधे खूबसूरती के रंग और खुशबुएं फैला रहे थे, आज वो मुरझाए पड़े हैं। दिन रात इन पौधों की निगरानी करने वाले माली भी उदास हैं। नर्सरी मालकान कहते हैं उन्होंने जगह लीज पर हासिल की थी। 2020 तक का रेंट जो है, जो भी है, जैसा भी है, वाया कोर्ट हो रहा है या वाया थ्रू हो रहा है किसी बात, लेकिन वी आर पेइंग द मनी। असिस्टेंट कमिश्नर मॉडल टाउन का कहना है नर्सरियों को लीज की मुद्दत पूरी होने पर ख़त्म किया गया। नर्सरीज के मालिकान ने खुद हमारे साथ एक एग्रीमेंट साइन किया जिसमें उन्होंने से एग्री किया कि उनका जो पोजीशन है वो इलीगल है। 97 से उनके पास कोई लीगल डॉक्यूमेंट नहीं था जिसकी बेस पर वो यहाँ पर बैठ सकते। पौधों की नर्सरियाँ न सिर्फ शहर की खूबसूरती में इजाफा करती हैं बल्कि इससे आबो हवा भी मोतदल रहती है। नाजरीन, अनारकली से नूरजहां तक इश्क व मोहब्बत की लाजवाल और तारीखी दास्तानों के हीरो अजीम मुग़ल शहंशाह नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर के मज़ार पर हसरत बरस रही है। मकबरे की इमारत न सिर्फ किसी भूत बंगले का मंजर पेश कर रही है बल्कि जगह जगह पड़े कूड़ा करकट के ढेर आने वाले सयाहों में मायूसियाँ और बीमारियाँ बांटने का काम कर रहे हैं। मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं मियां असगर सलीमी अपनी रिपोर्ट में। दरिया रावी लाहौर के दूसरे किनारे शाहदरा के एक बाग में मकबरा जहांगीर को पाकिस्तान में मुगलों की सबसे हसीन यादगार माना जाता है। अजीम मुगल शहंशाह नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर ने मरते वक्त वसीयत की थी कि इसकी कब्र ऐसी खुली जगह पर बनाई जाए कि इसकी कब्र पर बारिश और शबनम के कतरे गिरते रहें। मकबरा के चारों कोनों पर हसीन मीनार हैं। कब्र का तावीज़ संगे मरमर का है और इस पर अकीक, नीलम, मरजान और दीगर कीमती पत्थरों से गुलकारी की गई, मगर कुछ अरसा से मज़ार की इमारत की कोई देखभाल करने वाला नहीं। पहले बहुत ज़्यादा सियाह आते थे मगर अब मकबरे की हालत जो थी बहुत ही ख़राब है, जिसकी वजह से गैर मुल्की सियाह का आना बहुत कम हो गया है। इतनी गंदगी है, कूड़ा कोई उठाता ही नहीं है। ये साइड पे भी, अंदर भी इतना कूड़ा क्रिकेट पड़ा हुआ है। लाहौर के शहरियों ने तारीखी विरसा की हिफाजत और देखभाल को यकीनी बनाने का मुतालबा किया है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि पंजाब में पाए जाने वाली जंगली हयात पर पहली डॉक्यूमेंट्री तैयार कर ली गई। ये बात सच है कि पंजाब जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ के मामले में अभी दीगर सूबों से पीछे है। यहाँ नायाब जंगली हयात का गैर कानूनी शिकार भी ज़्यादा है। पंजाब वाइल्ड लाइफ में 1000 के करीब अमला तैनात है। ताहम गैर कानूनी शिकार को रोकने में वाइल्ड लाइफ गार्ड्स के अलावा आवाम में भी शऊर उजागर करने की ज़रूरत है और ये डॉक्यूमेंट्री इसी सिलसिले की एक कड़ी है। पंजाब जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ और अफजाइश में बाकी सूबों से पीछे है। यहाँ नायाब नस्ल के जंगली हयात का गैर कानूनी शिकार भी ज़्यादा किया जाता है। पंजाब में वाइल्ड लाइफ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए 1000 के करीब फील्ड स्टाफ है जिनको वाइल्ड लाइफ वाचर कहा जाता है। ये जो प्रोटेक्टेड एरियाज है इस पे हमें कुछ थोड़ी चीज़ें रिविजिट करने की ज़रूरत है, उस पे करेंगे और फोर्स ज़रूर बनाएंगे और वो मैं पीएम साहब से मैंने अर्ज़ किया है और सीएम साहब से भी। माहिरीन कहते हैं कि जंगली हयात की अफजाइश के लिए CBOs की तादाद बढ़ाना होगी। चश्मा आपकी बहुत अच्छी जगह है, तौनसा आपकी वाइल्ड लाइफ के हवाले से बड़ी ज़बरदस्त जगह है, चुलिस्तान पूरा आपका बड़ा अच्छा एरिया है। अब ये वेटलैंड्स की वैरायटी को देखो, पंजाब से ज़्यादा कहीं भी नहीं है। पंजाब वाइल्ड लाइफ के एजाजी गेम वार्डन बदर मनीर का कहना है कि जंगली हयात के गैर कानूनी शिकार और पोचिंग को नाकाबिल ज़मानत इक़दाम करार देना होगा। और अब आपको बताएं कि पाकिस्तान की एक और बेटी ने किया है पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन। हम बात कर रहे हैं ज़ारा नईम डार की, जिनका ताल्लुक शहर लाहौर से है, जिन्होंने गुज़िश्ता हफ्ते ACCA के इम्तिहान में पूरी दुनिया में टॉप किया। जहां साल 2020 कोरोना की वजह से तलबा के लिए काफ़ी मुश्किल रहा, तो वहीं ज़ारा नईम ने ACCA के इम्तिहान फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में दुनिया भर में सबसे ज़्यादा नंबर लेके पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। देखिए यूसुफ अब्बासी की ये रिपोर्ट। पाकिस्तान की एक और बेटी ने दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम रोशन कर दिया। दुनिया भर के 5 लाख से ज़ायद उम्मीदवारों की मौजूदगी में ज़ारा नईम डार ने रिकॉर्ड कामयाबी अपने नाम कर ली। एसोसिएशन ऑफ चार्टर्ड सर्टिफाइड अकाउंटेंट्स ACCA के इम्तिहानात में 179 ममालिक के तालिब इल्मों ने शिरकत की।
زہرا نیم ڈار کا کہنا ہے کہ یہ سب والدین کی دعاؤں اور اللہ تعالیٰ کی خصوصی رحمتوں کے باعث ممکن ہوا ہے۔ میں اپنی پروفیشنل جو نالج مجھے گین کرنی ہے، جو مجھے ایکسپیرینس گین کرنا ہے پروفیشنل، اپنی آرٹیکل شپ کمپلیٹ کرنے کے بعد میں امید کرتی ہوں کہ پاکستان میں ہی اپنی ایک فرم کھول سکوں۔ زہرا نیم ڈار کی کامیابی کو پورے ملک و قوم کی کامیابی قرار دیا جا رہا ہے۔ کرکٹ کی بات کر لیتے ہیں تو ناظرین پی ایس ایل کا آغاز ہو گیا ہے۔ شہر لاہور کی عوام پی ایس ایل کے رنگوں میں رنگ گئے۔ قذافی اسٹیڈیم کے اعتراف میں پی ایس ایل میں شریک کھلاڑیوں کے بڑے بینرز آویزاں کر دیے گئے۔ شائقین کرکٹ کو پی ایس ایل کے شہر لاہور میں آنے کا شدت سے انتظار ہے۔ پی ایس ایل 6 کا کراچی میں آغاز ہوتے ہی ہر طرف کرکٹ خمار نظر آ رہا ہے۔ ابتدائی مرحلہ تو کراچی میں شروع ہوا ہے، مگر لاہور میں کرکٹ کی بہار پوری جوبن پر ہے۔ شائقین اپنی پسندیدہ ٹیموں اور سٹارز کی ایک ایک ادا پر وارے نیارے جا رہے ہیں۔ گھروں کے ساتھ گلی کوچوں اور بازاروں میں شائقین ٹی وی سیٹس پر نظریں جمائے نظر آ رہے ہیں۔ آپس میں گپ شپ اور کھلاڑیوں کی کارکردگی پر تبصروں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ میں انہیں کراچی کنگز کو سپورٹ کرتا ہوں، میچز دیکھنے میں بڑا مزہ آ رہا ہے۔ میں لاہور کلرز کو سپورٹ کرتا ہوں اور یہ جو آنے میچز لاہور میں ان کا انتظار کر رہا ہوں۔ ٹی وی پہ الگ بات ہے دیکھنے کی، پر جو مزہ قذافی اسٹیڈیم میں بیٹھ کے دیکھنے کا مزہ آتا ہے، اس مزے کی الگ ہی بات ہے۔ نوجوان کرکٹرز بھی اپنی پسندیدہ ٹیموں کی فتوحات کی آس لگائے بیٹھے ہیں۔ کسی کی امیدیں اسلام آباد یونائٹڈ سے وابستہ ہیں تو کسی کی لاہور قلندر سے بھرپور توقعات وابستہ ہیں۔ کسی نے دفاعی چیمپئن کراچی کنگز کو ایک بار پھر ٹائٹل جیتتے دیکھنے کی خواہش ظاہر کر دی تو کوئی پشاور زلمی کے گن گا رہا ہے۔ لاہور میں کوئٹہ گلیڈیٹرز اور ملتان سلطانز کے پرستاروں کی بھی کمی نہیں۔ کوئٹہ کو کر رہے ہیں اور چونکہ بھی میرے فیوریٹ پلیئر رہے ہیں، کرس گیل اچھا ہارڈ ہٹر ہے اور اس سے مجھے کافی سیکھنے میں ملتا ہے۔ کرکٹ کا بھرپور جشن منائیں گے، اسٹیڈیم جا کے میچز دیکھیں، انشاءاللہ لاہور قلندر جیتے گا۔ اسلام آباد یونائٹڈ کو سپورٹ کر رہا ہوں اور انشاءاللہ ان کے تمام میچز دیکھوں گا۔ پی ایس ایل کا یہ میلہ 22 مارچ کو قذافی اسٹیڈیم لاہور میں فائنل کے ساتھ ختم ہوگا۔ لاہور میں اسٹیڈیم آ کر میچز دیکھنے والوں نے ابھی سے تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ کوئٹہ میری پسندیدہ ٹیم ہے، انشاءاللہ یہی جیتے گی۔ لاہور قلندر سے بہت امیدیں ہیں کہ وہ اچھا پرفارم کرے گا اور انشاءاللہ فائنل کو ہی جیتے گا۔ میں حسن علی اور اسلام آباد یونائٹڈ کو سپورٹ کرتا ہوں۔ پی ایس ایل پاکستان کا برانڈ اور پاکستان کی پہچان ہے۔ لاہور، کراچی، اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ اور ملتان اپنے شہر اور اپنی ہی ٹیمیں ہیں۔ ٹرافی کوئی بھی جیتے، اصل جیت پاکستان کی ہی ہوگی۔ ناظرین آخر میں آپ کو بتائیں کہ موسم بدلتا ہے تو لوگوں کے مزاج اور رہن سہن کے طریقے بھی بدل جاتے ہیں۔ بہار کی آمد ہے۔ موسم کی مناسبت کو دیکھتے ہوئے لاہور کے ایک شاپنگ مال میں ایک روزہ نمائش کا اہتمام کیا گیا، جس میں جولری، میک اپ کا سامان، نت نئے ڈیزائن کے پرس، کپڑے اور جوتے نمائش میں رکھے گئے۔ بچوں کے لیے الگ سے سٹالز کا اہتمام بھی کیا گیا۔ خوشگوار موسم میں چٹپٹے کھانوں نے یہاں آنے والوں کی خوشیوں کو بھی دوبالا کر دیا۔ موسم بہار کی آمد ہے۔ جشن بہارا کے استقبال کی تیاریوں کا سلسلہ بھی بھرپور انداز میں جاری ہے۔ سپرنگ سپری کے زیر اہتمام گلبرگ لاہور کے شاپنگ مال میں ایک روزہ نمائش کا اہتمام کیا گیا، جس میں مختلف قسم کے سٹالز لگائے گئے۔ جیولری، میک اپ کا سامان، نت نئے ڈیزائن کے پرس، کپڑے اور جوتے نمائش کی زینت بنائے گئے۔ قدرتی شہد، ڈرائی فروٹ، عطریات اور کتب بھی شہریوں کی توجہ کا مرکز رہے۔ بعض سٹالز کی جانب سے خریداروں کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ پیکج بھی رکھا گیا تھا۔ سٹالز لگانے والوں کے ساتھ وزٹرز نے بھی اس نمائش کے انعقاد کو خوب سراہا۔ سب بہت کنٹینڈڈ ہیں کہ اوپن ایئر میں ہیں، سو یہ ایک بہت ہی ہم نے ایک آپ سمجھ لیں کہ ایک چینج آیا آفٹر 1 ایئر۔ اوپن ایئر میں ہے، تھوڑا سا آپ کو پتہ آج کل کے حالات میں تھوڑا ڈر بھی لگتا ہے لوگوں سے بات کرنے میں اینڈ آل دیٹ، تو اٹس ریئلی گڈ، گوئنگ آن ویری فائن۔ اچھا لگا، تھوڑی اویئرنیس بھی ڈیولپ ہوئی ہے، لوگوں سے مل کے بھی بہت اچھا لگتا ہے، پتہ لگا ہے ایوری تھنگ از گوئنگ فائن رائٹ ناؤ۔ بہت کسٹمرز آئے ہیں، بہت اچھا رسپانس ہے۔ اسپرنگ فیسٹیول ہے، اس کے مطابق بہت اچھا کیا ہے آج، ماشاءاللہ اچھا رہا ہے بہت۔ بچوں کا برانڈ ہے، کڈز ڈیزائنر ویئر ہے اور بہت اچھا رسپانس ہے، کافی لوگ آ رہے ہیں۔ نمائش میں بچوں کے لیے الگ سے سٹالز کا اہتمام بھی کیا گیا۔ نمائش کی آرگنائزر ہیرا طیب کے مطابق نمائش لگانے کا مقصد نہ صرف نئی پروڈکٹ کو متعارف کروانا ہے، بلکہ جشن بہارا کو بھی خوش آمدید کہنا ہے۔ چھوٹے لیول کے سب بزنس مین جو کہ اپنا پروڈکٹ کسی بڑے ریٹیل آؤٹ لیٹ پہ نہیں رکھ سکتے، ان کے لیے ہم نے سٹالز بنائے ہیں اور ایک بڑا مزے کا انوائرمنٹ ہے جو آپ کے سامنے سب آپ کو نظر بھی آ رہا ہے۔ نمائش میں چٹپٹے کھانوں کا اہتمام بھی کیا گیا تھا۔ شہری خوشگوار موسم کے ساتھ ان کھانوں سے بھی خوب لطف اندوز ہوتے رہے۔
तो ये था कॉस्मोपॉलिटन लाहौर का मुकम्मल अहवाल। अब मुझे दीजिए इजाज़त, इस्लामाबाद के अहवाल के साथ आपको ज्वाइन करेंगी रज़िया खान, लेकिन एक ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में खुशामदीद। बढ़ते हैं पहली खबर की जानिब। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि मेहनत काश्तकार करता है लेकिन फ़ायदा मिडल मैन उठाता है। गाजी बरोथा में किसानों से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि ज़रूरी पैदावार बढ़ाने और काश्तकार तबके की मावनत के लिए मनसूबाबंदी कर रहे हैं। काश्तकारों के मसाइल हल करने के लिए पुरअज़्म हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने ऐलान किया कि जाली ज़रूरी अद्वियात वालों के खिलाफ क्रैक डाउन करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि जब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर करप्शन करते हैं तो मुल्क तबाह होते हैं। कौमी खजाने से जब पैसा चोरी होता है तो मुल्क को बड़ा नुकसान होता है। करप्ट हुक्मरानों ने तासुर दिया कि करप्शन कोई बुरी चीज नहीं। इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। बच्चे भी बाहर हैं, मुंशी भी बाहर है, दामाद भी बाहर है, सब बाहर और सारे ऐसे ऐसे शाहाना जिंदगी गुजार रहे हैं। इसहाक डार का तो लगता है ऐसे कि बाप की साइकिल की दुकान नहीं थी, मेफेयर में रोल्स रॉयस की दुकान थी। किधर से ये पैसा आया? वज़ीर आज़म इमरान खान ने गाजी बरोथा में अपने खिताब के दौरान अपनी तोपों का रुख अपोजिशन की सियासी जमातों की जानिब भी किए रखा। ना ये हमें गिरा सके, पहले मीनार पाकिस्तान उधर बेचारे फ्लॉप हो गया, फैटफ की लेजिस्लेशन में ब्लैकमेल करने की कोशिश उधर रह गए, कोरोना पे कोशिश, इनका ख्याल था कि हम गवर्नमेंट रह जाएगी, वहाँ अल्लाह ने करम किया हमारे पे। अब ये सोच रहे हैं कि सेनेट के ऊपर हमारे लोगों को खरीद के किसी तरह अपने ज्यादा सेनेटर ले आए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ये सवाल भी किया कि क्या जमहूरियत में भी कोई पैसा देकर ऐवानों में आता है? मंडी लगी हुई है, सियासतदानों को खरीदने के लिए, सेनेटर बनने के लिए कीमतें लगी हुई हैं, और ये अभी से नहीं लगी, ये 30 साल से हमारे मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट को खरीदते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मजीद कहा कि माजी में करप्ट लोगों ने सिर्फ पैसा चोरी नहीं किया, अखलाकियात भी तबाह की। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। कौमी असम्बली के हालिया इजलास में अपोजिशन के इसरार पर स्पीकर ने बिजली, पेट्रोल और रोज़मर्रा की अशिया की कीमतों में बेतहाशा इजाफा पर बहस की इजाज़त दी तो पीपल्स पार्टी के राजा परवेज़ अशरफ ने कहा कि वज़ीर आज़म कहते थे कि बिजली की कीमत बढ़े या नए टैक्स लगें तो समझो कि हुक्मरान चोर है, लेकिन अब एक हफ्ते में 2 बार बिजली की कीमत बढ़ाई जा रही है। राजा परवेज़ अशरफ की बात मुकम्मल होने से पहले फ्लोर वज़ीर तवानाई उमर अयूब को दिए जाने पर अपोजिशन ने शदीद एहतजाज किया। असम्बली इजलास के दौरान पेट्रोल, बिजली, गैस और अशियाए खोरोनोश की कीमतों में इजाफे पर अपोजिशन के तवज्जो दिलाओ नोटिस पर बहस की इजाज़त दी गई। इस मौके पर वफाकी वजीर उमर अयूब ने बिजली, गैस, महंगी होने के माशी मसाइल और कर्जों समेत हर मुश्किल का जिम्मेदार अपोजिशन को करार दिया और कहा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग की गलत पॉलिसियों का खुमियाजा आज भुगत रहे हैं। कौमी असम्बली के इजलास के दौरान अपोजिशन ने शदीद एहतजाज किया और स्पीकर डेस्क का घेराव भी किया। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। यूटिलिटी स्टोर्स पर घी की कीमत में 48 रुपये फ़ी किलो और कुकिंग ऑयल की कीमत में 29 रुपये फ़ी लीटर इजाफा हो गया। यूटिलिटी स्टोर पर मुख्तलिफ ब्रांड के घी और ऑयल की कीमतों में इजाफा कर दिया गया, जिसके बाद घी की कीमत में 48 रुपये फ़ी किलो और कुकिंग ऑयल की कीमत में 29 रुपये फ़ी लीटर इजाफा किया गया। कीमतों में इजाफे के नतीजे में 1 लीटर के 5 पैकेट्स के पाउच में 44 रुपये और 1 लीटर के 12 पैकेट्स वाले पाउच पे 62 रुपये तक इजाफा हो गया है, जबकि घी 203 रुपये किलो से बढ़कर 251 रुपये किलो और ऑयल 244 रुपये से बढ़कर 273 रुपये फ़ी लीटर हो गया है। इस हवाले से देखते हैं ये खसूसी रिपोर्ट। यूटिलिटी स्टोर्स पर मुख्तलिफ ब्रांड्स के घी और कुकिंग ऑयल की कीमतों में इजाफा कर दिया गया। घी की कीमत में 48 रुपये फ़ी किलो तक इजाफा कर दिया गया। कुकिंग ऑयल की कीमत में 29 रुपये फ़ी लीटर इजाफा हो गया। 1 लीटर के 5 पैकेट्स के पाउच में 44 रुपये तक इजाफा हुआ और 1 लीटर के 12 पैकेट्स वाले पाउच में 62 रुपये तक इजाफा कर दिया गया। कीमतों में इजाफे के बाद घी 203 रुपये किलो से बढ़कर 251 रुपये किलो तक हो गया। ऑयल 244 रुपये से बढ़कर 273 रुपये फ़ी लीटर हो गया।
बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि मुल्क की मईशत आज मुस्बत सिमत में जा रही है और कोरोना के बावजूद मईशत में इस्तेहकाम आ रहा है। इस्लामाबाद में रोशन डिजिटल अकाउंट्स की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी मुल्क का बड़ा असासा हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत में आने के बाद सबसे बड़ा मसला माली खसारा था। जब तक रुपया मजबूत नहीं होगा मईशत मजबूत नहीं होगी, क्योंकि जब करेंसी गिरती है तो सरमायाकारी भी गिर जाती है। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि कोरोना के दौर में हमारी बरामदात में रिकॉर्ड इजाफा हुआ और हमने पाकिस्तान की तारीख के रिकॉर्ड कर्जे वापस किए। कुल 6000 अरब रुपए कर्ज की मद में दिए हैं। इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। 20 अरब डॉलर जो पाकिस्तान की तारीख में किसी भी गवर्नमेंट को इस तरह का डेफिसिट नहीं मिला। तो सबको पता है कि इसका सबसे बड़ा जो इम्पैक्ट होता है वो करेंसी के ऊपर होता है, और जब करेंसी डीवैल्यू होती है तो जो सबसे बड़ा इम्पैक्ट होता है वो उस मुल्क के गरीब अवाम के ऊपर होता है, क्योंकि हर चीज़ महंगी हो जाती है। हुकूमत अब तक 6000 अरब रुपए के बैरूनी कर्जे वापस कर चुकी है। रोशन डिजिटल अकाउंट के हवाले से तकरीब से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क की मुआशी सूरत हाल के मुतालिक बताया। इन्वेस्टमेंट तो तब आती है जब लोग ख़ास तौर पर जिनके डॉलर्स में पैसे पड़े हों या जिन्होंने बाहर से पैसा पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना हो, तो अगर वो डॉलर से कन्वर्ट करके रुपए में इन्वेस्ट करेंगे और उन्हें पता चलेगा कि अगर रुपए ने गिरी जाना है तो वो डॉलर में ही रखते हैं, तो इसलिए इन्वेस्टमेंट भी रुक जाती है जब करेंसी फ्लक्चुएशन होती है। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि डॉलर महंगा होने से एक्सपोर्ट होने वाली अशिया समेत सब कुछ महंगा हुआ। मुल्क का सबसे बड़ा असासा ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। मारूफ कोहे पैमा मोहम्मद अली सतपारा के बेटे साजिद सतपारा ने अपने वालिद की मौत की तस्दीक कर दी। स्कर्दू में सूबाई वजीर सयाहत राजा नासिर अली खान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपने वालिद की मौत की तस्दीक करते हुए कहा कि अली सतपारा अपने 2 गैर मुल्की साथियों के हमरा K2 की मुहिम जोई के दौरान लापता हुए। मुझे और कई इंटरनेशनल कोह पैमाओं को यकीन है कि इन्हें K2 सर करने के बाद वापसी पर हादसा पेश आया और जिस बुलंदी पर हादसा हुआ वहाँ चंद घंटों से ज़्यादा रहना मुमकिन नहीं था। उन्होंने कहा कि मेरा ख़ानदान इंतहाई शफीक बाप से महरूम हो गया, जबकि पाकिस्तानी कौम सब्ज़ हिलाली परचम से जुनून की हद तक मोहब्बत करने वाले मुहिब्बुल वतन कौमी हीरो से और दुनिया एक बहादुर और बासलाहियत मुहिम जू से महरूम हुई है। मैं अपने वालिद के मिशन को जारी रखूँगा और इनके अधूरे ख्वाब पूरे करूँगा। सूबाई वजीर राजा नासिर ने कहा कि K2 पर मौसमी हालात को मद्देनजर रखते हुए हुकूमत, पाक फौज और लवाहिकीन इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि लापता कोह पैमा अब इस दुनिया में नहीं रहे। मोहम्मद अली सतपारा और साजिद सतपारा सिविल एजाजात से नवाजे जाएंगे। विफाकी हुकूमत को स्कर्दू एयरपोर्ट को मोहम्मद अली सतपारा से मंसूब करने की तजवीज़ पेश की गई है। इस हवाले से देखते हैं ये खसूसी रिपोर्ट। चोटियों से मोहब्बत करने वाला चोटियों की आगोश में ही सो गया। साजिद सतपारा ने वालिद मोहम्मद अली सतपारा की मौत की तस्दीक कर दी। 2 गैर मुल्की कोपैमाओं की तलाश भी खत्म कर दी गई। मोहम्मद अली सतपारा और 2 साथी दुनिया की दूसरी बुलंद तरीन चोटी K2 ऑक्सीजन के बगैर सर करने की मुहिम के दौरान लापता हो गए थे। साजिद सतपारा ने वालिद की मौत का ऐलान किया। दुख और गम की इस घड़ी में हम सब एक दूसरे के लिए सहारा बनेंगे इंशाल्लाह। और मैं अपनी कौम और अली सतपारा के चाहने वाले जो क्लाइंबर्स है और उनके चाहने वालों से को यकीन दिलाता हूँ कि इंशाल्लाह वालिद का जो ख्वाब था और एक मिशन था उसको जारी रखूँगा और उसी के नक्श कदम पर चलूँगा। गिलगित बल्तिस्तान के वजीर सियाहत राजा नासिर अली खान ने कोपैमाओं की खिदमात पर एजाज़ात का ऐलान किया। मोहम्मद अली सतपारा और साजिद सतपारा को सिविल एजाज़ से नवाजा जाएगा और को सिफारिश की जाएगी। ख़ानदान की कफालत के लिए मुनासिब माली पैकेज का ऐलान करने के लिए चीफ मिनिस्टर गिलगित बल्तिस्तान वज़ीर आला खालिद खुर्शीद साहब खुद आएंगे, अपने इनके अहले अयाल की फातिहा भी पढ़ेंगे, इनके घर आकर एक बेहतरीन माली पैकेज का ऐलान भी करेंगे। साजिद सतपारा ने लापता कोपैमाओं की तलाश के ऑपरेशन पर वजीर आजम इमरान खान और पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा का शुक्रिया अदा किया।
برطانیہ کے پاکستان میں متعین ہائی کمشنر کرسٹن ٹرنر بھی گوادر کرکٹ گراؤنڈ کی مسحور کن خوبصورتی کے دلدادہ اور معترف ہو گئے ہیں۔ برطانوی ہائی کمشنر کرسٹن ٹرنر نے گوادر کے دورے کے موقع پر کرکٹ گراؤنڈ سے اپنے خصوصی ویڈیو پیغام میں اسے دنیا کا خوبصورت ترین کرکٹ گراؤنڈ قرار دیا۔ برطانوی ہائی کمشنر نے پاکستان کی قومی زبان اردو میں جاری کردہ اپنے پیغام میں کہا کہ برطانیہ اور پاکستان کے تعلقات بہت مضبوط ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کرکٹ ہم دونوں ملکوں کے عوام کے خون میں شامل ہے۔ کرسٹن ٹرنر نے گوادر کرکٹ گراؤنڈ کو دنیا کا سب سے خوبصورت کرکٹ گراؤنڈ قرار دیتے ہوئے امید ظاہر کی کہ ایک دن انگلش کرکٹ ٹیم بھی اس گراؤنڈ پر کھیلے گی۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ برطانیہ اور پاکستان کے تعلقات بہت مضبوط ہے کیونکہ کرکٹ ہمارے خون میں ہے، اٹس ان آور بلڈ، اور یہ کرکٹ گراؤنڈ گوادر کو میرا خیال ہے کہ یہ زیادہ خوبصورت کرکٹ گراؤنڈ پورا دنیا میں ہے، اور مجھے امید ہے کہ انگلینڈ کرکٹ کی ٹیم شاید ایک دن یہاں کھیلے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ وزیر منصوبہ بندی اسد عمر کا کہنا ہے کہ 60 سال یا اس سے زیادہ عمر کے تمام شہریوں کے لیے کووڈ ویکسینیشن کے لیے رجسٹریشن کا آغاز کر دیا گیا۔ مارچ کے پہلے ہفتے میں ان شہریوں کے لیے ویکسینیشن کا آغاز کر دیا جائے گا۔ اس عمر کے تمام افراد اپنے آپ کو رجسٹرڈ کرائیں گے، جبکہ 65 سال یا اس سے زائد عمر کے شہریوں کے لیے پہلے سے رجسٹریشن ہو رہی تھی۔ اسد عمر نے سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ایک ٹویٹ کی تھی اور اعلان کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ مجھے یہ اعلان کرتے ہوئے خوشی ہے کہ 65 سال اور اس سے زیادہ عمر کے تمام شہریوں کے لیے کووڈ-19 ویکسینیشن کے لیے رجسٹریشن شروع کر دی گئی ہے۔ انہوں نے لکھا کہ آپ اپنا قومی شناختی کارڈ نمبر لکھ کر 1166 پر ارسال کریں۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ خصوصی رپورٹ۔ حکومت بزرگ شہریوں کو کورونا سے بچانے کے لیے پرعزم۔ 65 سال سے زائد عمر کے شہریوں کی ویکسینیشن کے لیے رجسٹریشن شروع ہو گئی۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے ٹویٹ میں کہا، 65 سال سے زائد عمر کے شہری اپنا شناختی کارڈ نمبر 1166 پر SMS کریں۔ 65 سال سے زائد عمر کے لوگوں کی ویکسینیشن مارچ میں شروع ہو جائے گی۔ دوسری جانب کورونا سے اموات کا سلسلہ نہ تھم سکا۔ 24 گھنٹے کے دوران مزید 26 افراد جاں بحق ہو گئے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق ایک روز میں 1048 افراد میں کورونا کی تشخیص ہوئی ہے۔ اس طرح ملک بھر میں کورونا کیسز کی تعداد 5,64,077 ہو گئی، جبکہ اب تک 12,333 افراد کورونا سے موت کے منہ میں چلے گئے۔ یہ تھا اس ہفتے کا کاسموپولیٹن۔ اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیں گے کہ یہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے رضیہ خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔